सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन साहब, बाबर आवान साहब ने और जनाब सलीम मांडीवाला साहब ने बात की है नेब पर। वक़्त गुजर गया, हम देखते रहे, सोचते रहे कि इस्लामाबाद में ओसामा कत्ल हुआ, मच में सिराज साहब एजेंडा पे आए, जुमा टाइम नहीं है, आज के एजेंडा को सामने रखें। इस पे आपने परसों बात करता हूँ, क्या हमारी रियासत और कौम इसके काबिल नहीं है हमारी हुकूमत के जाकर इन लोगों से माफ़ी मांगे, रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से। जनाबी चेयरमैन, आप कहते हैं कि एजेंडा पे बात कर ले, मैं मानता हूँ 950 दिन गुजर गए, अंधेरों में इजाफा हुआ, मायूसियों में इजाफा हुआ, लॉकडाउन, ब्रेकडाउन, क्रैकडाउन के अलावा है क्या। लेकिन आज मैं सिर्फ एक पॉइंट पे बात करूंगा और ये है कि जनाब वज़ीर आज़म साहब फरमाते हैं कि लोग टैक्स नहीं देते हैं और सिर्फ 20 लाख लोग इनकम टैक्स देते हैं। तो आज मैंने उनकी तफसील लाया है आपके लिए कि एक पाकिस्तानी कितने अक़साम का टैक्स देता है। इनकम टैक्स देता है, जनरल सेल्स टैक्स देता है, प्रॉपर्टी टैक्स देता है, वेल्थ टैक्स देता है, सुपर टैक्स देता है, कैपिटल टैक्स देता है, वाटर टैक्स देता है, प्रोफेशनल टैक्स देता है, रोड टैक्स देता है, सेंटर सेल्स टैक्स देता है, सर्विस टैक्स देता है, पेट्रोल लीवी देता है, एक्साइज ड्यूटी देता है, कस्टम ड्यूटी देता है, पीटीवी लाइसेंस फीस देता है, टाल गेट फिक्स देता है, गवर्नमेंट स्टैंप ड्यूटी टैक्स देता है, अबियाना और जरी जमीन के लिए पानी पर टैक्स देता है, लोकल सेस टैक्स देता है, एजुकेशन टैक्स देता है, कपन पर भी टैक्स देता है। जनाबे वाला, ये कोई 41 अक़साम का टैक्स है जो एक आम पाकिस्तानी देता है। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूँ जी कि हमारे लिए शर्म की बात है जनाब चेयरमैन साहब जी कि पाकिस्तान इस वक्त एशिया में महंगाई में 1 नंबर पर है। हाल ये है कि अल्लाह ताला ने हमें कितने रिसोर्सेज, मादिनियात से, ज़रख़ेज़ ज़मीन से, पानी से नवाजा है और आज पाकिस्तान में महंगाई की शरह 10.7%, जबकि भारत में 6.9%, छोटा भूटान 3.6%, श्रीलंका छोटा सा मुल्क है 4.7% है। क़ुव्वत ख़रीद पाकिस्तानियों का ख़त्म हुआ है। आपका सवाल यह है कि इलाज क्या है। जनाब चेयरमैन साहब, इलाज यही है कि जो कुरान में है कि फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ। अल्लाह की तरफ रुजू करो, रब काबा है, वो बदअमनी में अमन और भूख में काना कहलाता है। मौजूद है हमारे इसमें प्यारे दोस्त अली मोहम्मद भी मौजूद है, वो हर मजलिस में बात करते हैं। मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ कि हमारे मसाइल का हल, इस मुल्क के मसाइल का हल इस्लामी निज़ाम है, सूदी निज़ाम का ख़ात्मा है। लेकिन 950 दिनों में इस हुकूमत ने तकरीरों के अलावा एक कदम भी इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम के लिए नहीं लिया। चेयरमैन साहब, जुमे का दिन है, मैं इसी पे ख़त्म करता हूँ कि आज भी मेरे मुल्क में ज़राअत का मसला है, इरिगेशन का मसला है, माशी बदहाली का मसला है। तो अगर आप भी सूरह नूह पढ़े कुरान करीम में, उसमें नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के सामने इन 4 मसाइल का हल बताया है कि फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। ए मेरी कौम, तौबा करो, अल्लाह तुम्हारी गुनाहों को माफ़ फरमाएगा, तुम्हारे ऊपर मूसलाधार रहमत की बारिशें बरसाएगा और तुम्हारी अफरादी क़ुव्वत में इजाफा करेगा, तुम्हारी मुआशी क़ुव्वत में इजाफा करेगा, तुम्हारी मईशत
کے علاوہ تمہاری زراعت کو بہتر بنائے گا اور تمہاری اریگیشن کو بہتر بنائے گا۔ چیئرمین، خدا کی قسم یہ کہانی نہیں ہے، یہ افسانے نہیں ہے، یہ رب ذوالجلال کا وعدہ ہے آپ کے ساتھ، میرے ساتھ، ہر انسان کے ساتھ۔ اگر آپ اس نظام پر یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں تو چلے تجرباتی طور پر آپ اس طرف چل پڑے۔ اللہ رحیم و کریم مہربان ہمارے ان تمام مسائل کو حل فرمائے گا۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب چیئرمین صاحب، بابر آوان صاحب نے اور جناب سلیم مانڈیوالا صاحب نے بات کی ہے نیب پر۔ وقت گزر گیا، ہم دیکھتے رہے، سوچتے رہے کہ اسلام آباد میں اسامہ قتل ہوا، مچھ میں سراج صاحب ایجنڈا پہ آئیں، جمعہ ٹائم نہیں ہے، آج کے ایجنڈا کو سامنے رکھیں، اس پہ آپ نے پرسوں بات کرتا ہوں۔ کیا ہماری ریاست اور قوم اس کے قابل نہیں ہے ہماری حکومت کے جا کر ان لوگوں سے معافی مانگے، ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے؟ جناب چیئرمین، آپ کہتے ہیں کہ ایجنڈا پہ بات کر لیں، میں مانتا ہوں 950 دن گزر گئے، اندھیروں میں اضافہ ہوا، مایوسیوں میں اضافہ ہوا، لاک ڈاؤن، بریک ڈاؤن، کریک ڈاؤن کے علاوہ ہے کیا؟ لیکن آج میں صرف ایک پوائنٹ پہ بات کروں گا اور وہ یہ ہے کہ جناب وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں کہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے ہیں اور صرف 20 لاکھ لوگ انکم ٹیکس دیتے ہیں۔ تو آج میں نے ان کی تفصیل لایا ہے آپ کے لیے کہ ایک پاکستانی کتنے اقسام کا ٹیکس دیتا ہے۔ انکم ٹیکس دیتا ہے، جنرل سیلز ٹیکس دیتا ہے، پراپرٹی ٹیکس دیتا ہے، ویل ٹیکس دیتا ہے، سپر ٹیکس دیتا ہے، کیپٹل ٹیکس دیتا ہے، واٹر ٹیکس دیتا ہے، پروفیشنل ٹیکس دیتا ہے، روڈ ٹیکس دیتا ہے، سینٹر سیلز ٹیکس دیتا ہے، سروس ٹیکس دیتا ہے، پیٹرول لیوی دیتا ہے، ایکسائز ڈیوی دیتا ہے، کسٹم ڈیوٹی دیتا ہے، پی ٹی وی لائسنس فیس دیتا ہے، ٹال گیٹ فکس دیتا ہے، گورنمنٹ سٹیمپ ڈیوٹی ٹیکس دیتا ہے، ابیانہ اور زرعی زمین کے لیے پانی پر ٹیکس دیتا ہے، لوکل سیس ٹیکس دیتا ہے، ایجوکیشن ٹیکس دیتا ہے، کپن پر بھی ٹیکس دیتا ہے۔ جناب والا، یہ کوئی 41 اقسام کا ٹیکس ہے جو ایک عام پاکستانی دیتا ہے۔ میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے جناب چیئرمین صاحب کہ پاکستان اس وقت ایشیا میں مہنگائی میں 1 نمبر پر ہے۔ حال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنے ریسورسز معدنیات سے، زرخیز زمین سے، پانی سے نوازا ہے، اور آج پاکستان میں مہنگائی کی شرح 10.7%، جبکہ بھارت میں 6.9%، چھوٹا سا بھوٹان 3.6%، سری لنکا چھوٹا سا ملک ہے 4.7% ہے۔ قوت خرید پاکستانیوں کا ختم ہوا ہے۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ علاج کیا ہے؟ جناب چیئرمین صاحب، علاج یہی ہے کہ جو قرآن میں ہے کہ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ۔ اللہ کی طرف رجوع کرو، رب کعبہ ہے، وہ بدامنی میں امن اور بھوک میں کانا کھلاتا ہے۔ موجود ہے ہمارے اس میں پیارے دوست علی محمد بھی موجود ہے، وہ ہر مجلس میں بات کرتے ہیں، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ہمارے مسائل کا حل، اس ملک کے مسائل کا حل اسلامی نظام ہے، سودی نظام کا خاتمہ ہے۔ لیکن 950 دنوں میں اس حکومت نے تقریروں کے علاوہ ایک قدم بھی اس ملک میں اسلامی نظام کے لیے نہیں لیا۔ چیئرمین صاحب، جمعے کا دن ہے، میں اسی پہ ختم کرتا ہوں کہ آج بھی میرے ملک میں زراعت کا مسئلہ ہے، ایریگیشن کا مسئلہ ہے، معاشی بدحالی کا مسئلہ ہے۔ تو اگر آپ بھی سورہ نوح پڑھے قرآن کریم میں، اس میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے ان 4 مسائل کا حل بتایا ہے کہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا
युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। ए मेरी कौम तौबा करो, अल्लाह तुम्हारी गुनाहों को माफ़ फरमाएगा, तुम्हारे ऊपर मुसलधार रहमत की बारिशें बरसाएगा और तुम्हारी अफरादी क़ुव्वत में इजाफा करेगा, तुम्हारी मुआशी क़ुव्वत में इजाफा करेगा, तुम्हारी मईशत के अलावा तुम्हारी ज़राअत को बेहतर बनाएगा और तुम्हारी इरिगेशन को बेहतर बनाएगा। चेयरमैन, खुदा की कसम ये कहानी नहीं है, ये अफसाने नहीं है, ये रब्बे जुल जलाल का वादा है आपके साथ, मेरे साथ, हर इंसान के साथ। अगर आप उस निज़ाम पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, तो चले तजर्बाती तौर पर आप उस तरफ चल पड़े। अल्लाह रहीम व करीम मेहरबान हमारे इन तमाम मसाइल को हल फरमाएगा। बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।